तमाम सरकारी और निजी तालीमी इदारे खोलने का शेड्यूल जारी। 9वीं से 12वीं क्लासेस का आगाज 15 सितंबर से होगा। 6ठी से 8वीं तक क्लासेस 22 सितंबर से लगाई जाएंगी। नर्सरी से 5वीं क्लास के बच्चे 30 सितंबर से स्कूल जाएंगे। एक दिन छोड़कर एक दिन क्लासेस लगेंगी। स्कूलों में डबल शिफ्ट नहीं होगी। वजीर तालीम डॉक्टर मुराद राज का ट्वीट। तालीमी इदारों में कोरोना SOPs पर अमल दरामद लाजमी करार। दिसंबर की छुट्टियों का फैसला नहीं हुआ, कम अज कम छुट्टियां देने की तजवीज। हतमी मंजूरी वजीर आजम की जेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी के इजलास में दी जाएगी। यूनिवर्सिटीज 15 सितंबर से खोली जाएंगी। असातिज़ा के कोरोना टेस्ट भी किए जाएंगे। कोरोना SOPs पर अमल ना हुआ तो तालीमी इदारे भी दोबारा बंद कर दिए जाएंगे। वज़ीर हायर एजुकेशन राजा यासिर हुमायूं ने मुतनब्बे कर दिया। जी 15 को इंशाल्लाह 9th से 10th और जितनी ऊपर क्लासेस यूनिवर्सिटीज़ वो तमाम खोल दी जाएंगी। और यूनिवर्सिटीज़ को हमने, क्योंकि वो एक ऑटोनमस बॉडीज़ हैं, उनको एक जनरल गाइडलाइन देंगे ब्रॉडर कि ये SOPs हैं, इनको आपने फॉलो कराना है। लेकिन उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि क्लासेस में डेंसिटी ज़्यादा ना हो और मास्क लोग पहन के आएँ और सैनिटाइजर इस्तेमाल करें। पंजाब के 7,700 सरकारी स्कूल शमसी तवानाई पर मुंतकिल। मजमूई तौर पर 15,000 स्कूल सोलर सिस्टम पर मुंतकिल करने की मनसूबाबंदी। एशियाई तरक्याती बैंक पंजाब हुकूमत को 8 अरब 20 करोड़ रुपए का कर्ज देगा। स्कूल शमसी तवानाई पर मुंतकिल होने से सालाना 17.29 मेगावाट बिजली की बचत होगी। वाइस चांसलर ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद डॉक्टर मोहम्मद अशरफ को काम से रोक दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का बहाली का फैसला मुअत्तल कर दिया। अपील के हतमी फैसले तक प्रो वाइस चांसलर को रोजमर्रा के मामलात चलाने का हुक्म दिया। ग़िज़ाई बहरान से निपटने के लिए अहम कदम। पंजाब हुकूमत की जानिब से फसलों की जोनिंग का फैसला। किस रीजन में कौन सी फसल की काश्त बेहतर रहेगी, सर्वे के बाद किसानों को अच्छी पैदावार देने वाली फसल काश्त करने के लिए कायल किया जाएगा। एक्सपोर्ट सेक्टर के लिए बड़ा धचका। एयर कारपोरेट्स 4 गुना बढ़ा दिए गए। PIA ऑपरेशंस बेशतर मुल्कों में बंद। दीगर कार्गो रेट्स एक्सपोर्ट पर भारी पड़ गए। एक्सपोर्टर्स का एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए PIA ऑपरेशन बहाल करने का मुतालबा। हवालात में कैमरों मगर मॉनिटरिंग निजाम नाकिस। शहरियों को गैर कानूनी हिरासत में रखने से ना रोका जा सका। जिला फैसलाबाद में 7 शहरी गैर कानूनी हिरासत में रखे गए। जिला टोबा में 5 और जंग में 1 शहरी गैर कानूनी हिरासत में। इंटरनल अकाउंटेबिलिटी ब्रांच ने थानों में गुड गवर्नेंस का पोल खोल दिया। IG पंजाब का रिपोर्ट पर छानबीन करके कार्रवाई का हुक्म। टोबा टेक सिंह में चोरी और डकैती की बढ़ती वारदातें। सिविल लाइंस रोड पर चोर दुकान के ताले तोड़कर कीमती सामान ले उड़े। पुलिस की CCTV कैमरों से तफ्तीश जारी। डिस्ट्रिक्ट बार जंग का इंचार्ज CIA स्टाफ राना उमर दराज की गिरफ्तारी के लिए एहतजाज। एडवोकेट आफ्ताब भंबराना की मुबैना गैर कानूनी गिरफ्तारी पर अदालती मफरूर करार दिया गया। वकला का पुलिस पर अदालत में पेश न करने का इल्जाम। फैसलाबाद के इलाके मंसूराबाद में आवारा कुत्तों के हमले बढ़ने लगे। दर्जनों अफराद कुत्ता काटने का शिकार। इंतजामिया से एक्शन न लेने का शिकवा। गोजरा में भी आवारा कुत्तों की भरमार। लोग घर से निकलने में खौफ महसूस करने लगे। फैसलाबाद रेलवे स्टेशन की सिक्योरिटी दौ पर दाखिली रास्ते पर 2 CCTV कैमरे बंद हो गए। रेलवे इंतजामिया कैमरों को फाल न रख सकी। हजारों मुसाफिर गैर महफूज हो गई। बच्चों से जबरी मुशक्कत और सड़कों पर भिखारी बच्चे। फैसलाबाद में चाइल्ड लेबर एक्ट की खिलाफ वर्जी जारी। महकमा लेबर, सोशल वेलफेयर और चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का कार्रवाई से गुरेजा। स्पेशल ब्रांच की निशानदही के बावजूद एक्शन न लिया जा सका। FBR हुकाम चेयरमैन के अहकामात पर अमल दरामद से गुरेजा। साबिक चेयरमैन शब्बर जैदी ने स्मगलिंग रोकने के लिए कस्टम और इनलैंड रेवेन्यू की मुश्तरका टीमें बनाने का हुक्म दिया। 1 साल के बाद भी टीमें ना बनाई जा सकी।
محکمہ انہار کو جاری ترقیاتی اسکیمز مکمل کرنے کے لیے فنڈز نہ مل سکے. کھال راجبا پکی کرنے اور نہروں کی بھل صفائی سمیت دیگر کاموں کے لیے 1 ارب 16 کروڑ روپے مانگے گئے. 191 نئی اسکیمز بھی شروع نہ ہو سکی. کمالی کے محلہ بگائی والا میں سیوریج سسٹم ناکارہ، جگہ جگہ جمع گندا پانی جوہر کی شکل اختیار کر گیا. پانی نے گھروں کی بنیادیں کمزور کر دی، دیواروں میں دراڑیں پڑ گئیں. مکان کسی بھی وقت گرنے اور جانی نقصان کا خدشہ. چنیوٹ ضلع بن گیا مگر 11 سال بعد بھی ای ڈی او کمپلیکس میں نئے کمرے نہ بنے. محکمہ تعلیم، صحت، سول ڈیفنس اور لیبر ملازمین کو دفتری امور میں مشکلات. کمروں کی کمی کے باعث اہم کاغذات اور قیمتی فائلیں زمین پر رکھ دی گئی. چنیوٹ شہر تجاوزات کی لپیٹ میں، مین شاہراہوں سمیت اندرون بازار بھی زد میں. دکانداروں نے فٹ پاتھ سے آگے سامان رکھ کر قبضہ جما لیا. راہگیروں کا پیدل چلنا دشوار، انتظامیہ سے نوٹس لینے کی اپیل. لاک ڈاؤن ختم ہو گیا، گاڑیوں کا فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کرنے کا عمل بحال نہ ہو سکا. ضلع جھنگ میں 500 مسافر گاڑیاں بغیر روٹ پرمٹ اور فٹنس سرٹیفکیٹ چلنے لگیں. ٹرانسپورٹرز کی بلا جواز جرمانوں کی مذمت. پاسنگ عمل شروع کرنے کی اپیل. ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشنز ڈاکٹرز کو نان پریکٹس الاؤنس دلانے کے موقف پر ڈٹ گئی. فیصل آباد کے تحصیل اسپتالوں میں ڈاکٹرز سے الاؤنس ریکوری کی مخالفت. وائی ڈی اے سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ سے ملاقات میں معاملہ اٹھائے گی. فیصل آباد میں ڈاکٹرز کی ہٹ درمی یا کرونا وائرس کا خوف. الائیڈ اسپتال کا شعبہ اینڈوسکوپی 7 ماہ کے بعد بھی مکمل فعال نہ ہوا. اے ایم ایس ایڈمن کا نیگیٹو کرونا رپورٹ ملنے پر مریضوں کی اینڈوسکوپی کرنے کا دعویٰ. ٹوبہ ٹیک سنگھ کے سب سے بڑے ہسپتال میں سہولیات کا فقدان. ڈسٹرکٹ ہسپتال کے ٹوکن سینٹر پر لگائے گئے اے سی بند نکلے. گھنٹوں ٹوکن کے انتظار میں کھڑے رہنے سے برا حال، مریضوں کی طبیعت مزید خراب. ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید کی انسداد ڈینگی کے لیے سرویلنس تیز کرنے کی ہدایت. کباڑ خانوں، ٹائر شاپس اور نرسریوں کو چیک کیا جائے. کسی جگہ پانی نظر نہیں آنا چاہیے. اسسٹنٹ کمشنرز کو تحصیلوں میں خود مانیٹرنگ کرنے کا حکم دیا. محکمہ تعلیم جھنگ کا انسداد ڈینگی مہم مزید تیز کرنے کا فیصلہ. اسکول سربراہوں کو روزانہ تصویری ثبوت فراہم کرنے کی ہدایت. ذمہ داریاں پوری نہ کرنے والے سربراہان کے خلاف کارروائی کے احکامات. ڈویژن بھر کی طرح چنیوٹ میں بھی انسداد پولیو مہم کا آغاز 21 ستمبر سے ہوگا. محکمہ صحت انتظامیہ کا 2,64,000 بچوں کے حفاظتی قطرے پلانے کا ہدف مقرر. 603 ہیلتھ ٹیمیں مہم میں حصہ لیں گی. ٹوبہ ٹیک سنگھ میں گرین بیلٹس کو صاف کرنے کا کام شروع. پہلے مرحلے میں گرین بیلٹس کے پودوں کی کٹائی. دوسرے مرحلے میں سرکاری عمارتوں کی تعزین و آرائش ہوگی. تیسرے مرحلے میں پارکس کی صفائی ستھرائی کی جائے گی. مسلم لیگ نون یوتھ ونگ سٹی فیصل آباد کی زیر اہتمام نوٹیفیکیشن تقریب. عاطف کسانہ صدر، رانا احمد شہریار مرکزی سینئر نائب صدر منتخب. رانا احسان جنرل سیکرٹری، شاہد ریاض ایڈیشنل سیکرٹری نامزد. پارٹی کے صوبائی صدر رانا ثناء اللہ نے نوٹیفیکیشن تقسیم کیے.